अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अशरफ यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज 1 साल हो गया 9 मई के सानिहा को। ये सानिहा है या सबक है या पूरी कौम के ज़मीर पर एक बोझ है या फिर मुल्क के हर मुहिब वतन के लिए एक शर्मिंदगी और पशेमानी का एक इंसिडेंट है। इनमें से कोई भी नाम आप दे सकते हैं। और इस दौरान जो कुछ भी हुआ और जिस तरह के रवैये और जिस तरह के अमाल और रद्द अमाल हमारे सामने आए, वो अपनी जगह पर एक सबक है। अभी एक दिन पहले DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने 9 मई को बहुत एलेबरेट वे किया है। मुख्तलिफ हवालों से उन्होंने जुडिशल कमीशन पर भी बात की, तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात की जो ख़बरें आ रही थी उन पर भी एक रद्द अमल दिया। फिर उन्होंने ये भी करार दिया कि 9 मई जो है ये दरअसल अफवाज पाकिस्तान का एक कह लें कि उनके लिए ये सदमा नहीं है, ये पूरी कौम के लिए एक तशवीश और तकलीफ़ की बात है और इसमें कोई शक नहीं है। 9 मई को जो कुछ भी हुआ, कोई भी मुहिब वतन पाकिस्तानी उन वाक़यात की तायीद नहीं कर सकता। जिस तरह से शरपसंद लोगों ने, मैं किसी पार्टी का नाम तो नहीं लेता, लेकिन जिन लोगों ने भी शरपसंदी की, उन्होंने हमारे जो शुहदा थे उनकी यादगारों की बेहुरमती की। उन्होंने जिना हाउस को जला डाला, पेशावर में रेडियो स्टेशन पर हमला कर दिया, फैसलाबाद में ISI के दफातर पर हमला कर दिया और एक अजीब सा एक आप कह लें कि एक उबाल था, एक तूफ़ान था, एक बदतमीज़ी थी और एक बेहूदगी थी जो कि हो रही थी। सोचने की बात यह है कि ये सारा कुछ जो हुआ, क्या ये यकदम 9 मई को हुआ या फिर वो जो कहते हैं कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा बेसबब नहीं होता। तो ये जो 9 मई का वाक़या है ना, मैं ये समझता हूँ कि एक दस्तक थी, एक ऐसी दस्तक जिसके बाद हमें अपनी आँखें खोलनी चाहिए और उन हक़ाइक़ और मुहर्रिकात को भी देखना चाहिए जो माजी के 10-15 साल में हमारी सियासत में शामिल हुए। ख़ास तौर पर मैं यहाँ पर ज़िक्र करूँगा 2011 के उस जलसे की जिसमें खान साहब ने मीनार पाकिस्तान को भर दिया। एक बहुत बड़ा मौका था उस वक़्त इमरान ख़ान के पास कि लोगों की इतनी बड़ी तादाद इतने वालेहाना अंदाज में उनकी तरफ बढ़ी। उन्हें उन लोगों की तरबियत की तरफ तवज्जो देनी चाहिए थी, उन लोगों के सियासी शऊर में एक पुख्तगी और बेहतरी लाने के लिए कोशिश करनी चाहिए थी। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि पता नहीं उनका अपना एजेंडा था या कोई और किसी का एजेंडा था जिसके वो इस्तेमाल हुए जिसके तहत। फिर उसके बाद हमने देखा कि फिर मुल्क के अंदर जिसमें लगा ना एक जो सकूत तो खैर छोड़े, सुकून की जो एक सियासत है वो दूर दूर तक दिखाई नहीं दी। एक एहतजाज और एक अजीब रवैया, चलें एक हलचल हुई तो उस हलचल के कौम को, मुल्क को फ़ायदा होने चाहिए थे, लेकिन उसके फ़ायदे नहीं पहुंच सके। फिर हमने ये भी देखा कि जो लोग 9 मई में मुलव्वस थे उनमें से जो एलीट क्लास के लोग थे उनकी तो बड़ी तादाद माफ़ी तलाफ़ी करना शुरू हो गई, प्रेस कॉन्फ्रेंस पर आ गई और ये कहना शुरू कर दिया उन्होंने कि हमारा तो इन मामला से ताल्लुक़ ही कोई नहीं है। और जो बेचारे मतवसत तबके के लोग थे या जो निचले तबके के लोग थे जो इन रहनुमाओं के इश्क में, पागलपन में बहुत ही आगे निकल जाते हैं, कोई मंतक नहीं उनके सामने होती है, उन लोगों ने एक अजीब तकलीफ़ बर्दाश्त की है। मुलव्वस भी हैं वो, और ये लोग माफ़ी मांग कर अलग हो गए। वो लोग अभी तक उन लोगों के बच्चे जो उनसे हैं, ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल जो उनसी, उनका मुस्तकबिल बर्बाद हो गया। और फिर अजीब सा एक मंतक और प्रोपेगेंडा ये भी किया जाता है कि ये शायद पाकिस्तान की फ़ौज ने खुद ही किया है। इससे बड़ा मज़ाक़ा खेज़ और तकलीफ़ दे मामला और कोई नहीं हो सकता कि हम इस तरह की बात करें। मतलब ये है कि गलती नहीं माननी, और हमारा प्रॉब्लम ये है हमारी कौम का कि हम गलती नहीं मानते और गलती ना मानने की वजह से हम उस गलती पर डटने का जो रवैया है उसकी वजह से इतने फजूलियात में चले जाते हैं कि बस
ایک الحفیظ اور علمان والی بات ہو جاتی ہے۔ بہرحال اس دوران مذاکرات کی بات ہوئی، معافی تلافی کی بات ہوئی جو کل بڑی حد تک کلیئر بھی ہوئی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری صورتحال کے اوپر سب سے پہلے جو بھی لوگ ملوث ہیں وہ جو ذمہ داران ہیں انہیں پوری قوم کے سامنے آ کر اس واقعے کے اوپر کم از کم معافی مانگنی چاہیے، اور اگر معافی مانگی جاتی ہے تو یہ کوئی میں سمجھتا ہوں کہ شرمندگی کی بات نہیں ہوگی، یہ ایک بہت بڑی بات ہوگی، بڑی ایکسٹرا آرڈنری بات ہوگی، ایک گریٹ جیسچر ہوگا۔ اس جیسچر کی طرف بڑھنے کی کوشش کریں۔ قوم کو اب مدد کی ضرورت ہے، ایسی رہنمائی کی ضرورت ہے جو اس کے نقصان کا مداوع کر سکے، ایسے سیاستدانوں کی ضرورت ہے جو دور اندیشی کے ساتھ قوم کے مستقبل کے بارے میں سوچ سکے، ایسی قیادت کی ضرورت ہے، ایسی لیڈرشپ کی ضرورت ہے جو قوم کو اقتصادی، معاشی اور سلامتی امور، خارجہ امور، انٹرنل ایشوز، عام آدمی کے جو بنیادی حقوق ہیں ان کے اوپر رہنمائی کر سکے اور کچھ ریلیف دے سکے۔ بہت ہو گیا، انف از انف۔ میں کہیں پڑھ رہا تھا کہ یہ جو لیڈرز ہیں اور یہ جو سیاستدان ہیں یہ کیا تربیت کرتے ہیں؟ ہر سیاستدان کا ماننے والا اپنے مخالف سیاستدان کی طرف انگلی اٹھاتا ہے، اور ہمارے جو سیاستدان ہیں کیا کبھی انہوں نے اپنے ماننے والوں کی اس طرح سے رہنمائی کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، میری پالیسیز کے اوپر کویسچن اٹھا سکتے ہیں، میری غلطیوں کی نشاندہی کر سکتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوگا، اور کبھی ایسا اگر ہوتا ہے تو ہمارے لیڈرز جو ہیں، جو سو کالڈ لیڈر ہیں، وہ ناراض ہو جاتے ہیں اور ایسا کرنے والوں کو وقت بھی نہیں دیتے۔ انٹرویو کرتے ہیں لوگ تو اس کا انٹرویو بند کر دیا جاتا ہے۔ لیڈرز کو جسے کہہ لیں، جو میں پھر کہتا ہوں کہ جو سو کالڈ لیڈرز ہیں ان کو مقدس گائے بنا دیا گیا، اور ان مقدس گاؤں کے اوپر کوئی بندہ بات نہیں کر سکتا، اور اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کا وہ حشر کیا جاتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ کچھ نہ کچھ۔ ہم سب جانتے ہیں اس چیز کے اوپر، لیکن اب ذرا تھوڑی سی میرا خیال ہے کہ ہوش مندی کی ضرورت ہے، تھوڑے تدبر کی ضرورت ہے، کچھ فکر کریں اپنے بارے میں، اپنے ملک کے بارے میں، اپنی قومی مفادات کے بارے میں، اپنی سلامتی کے بارے میں، اپنے استحکام کے بارے میں۔ دیکھیں زمانہ کدھر چلا گیا، ایک قیامت کی چال چل گیا زمانہ۔ آپ ہمارا پڑوسی بھارت ہمارے ساتھ آزاد ہوا، کہاں چلا گیا؟ وہاں پر بھی ان دنوں الیکشن ہو رہے ہیں، لیکن میں نہیں سنوں گا کہ الیکشن میں کچھ بھی ہو جائے ان کے سیاستدان دھاندلی کے شور مچائیں گے اور الزامات لگائیں گے، وہ اگلے 5 سال کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ تو ہمیں سیکھنا چاہیے، ہمیں کچھ سمجھنا چاہیے کہ اب بھی اگر نہ سمجھا تو پھر بہت دیر ہو جائے گی، بہت ہی دیر ہو جائے گی۔ اس سے پہلے کہ یہ دیر جون سی ہے ہمارے لیے ناقابل تلافی نقصان کا باعث بنے، ہمیں 9 مئی کا جو سانحہ ہے اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے، وہ سبق جس کی بنیاد پر ہم اپنے اندر، اپنے ملک سے، اپنی قوم سے، اپنے دفاعی اداروں سے، اپنی حکومتوں سے، جمہوریت سے، سیاسی نظام سے محبت کرنا سیکھ سکیں، اور اس محبت کی بنیاد پر ملک اور قوم کو ترقی کے راستے پر آگے لے جانے کی صلاحیت پیدا کر سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، مزید گفتگو ہم کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، ہمیشہ پاکستان کے لیے اچھا سوچیں اور اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔